Hi friends who keep a close eye on Facebook. How are you? दोस्तों आज हमारा जो चैप्टर है वो ये है कि आज हम डिस्कस करेंगे प्रॉब्लम इन ऐड टू स्टोरी, यानी कि फेसबुक के अंदर ये जो आपको शो हो रहा है सबसे पहले ये वाला ऐड टू स्टोरी, ये हम इसको डिस्कस करेंगे। वो ये है कि जब आप अपने फेसबुक पर ऐड टू स्टोरी पे कोई अपनी कहानी जो है उसको इजाफा करने की कोशिश करते हैं तो उसमें जो आपको प्रॉब्लम या मसले का सामना करना पड़ता है तो उसको हम डिस्कस करेंगे। ठीक है जी। यहाँ हम ऐड टू स्टोरी करते हैं सबसे पहले, तो यहाँ पे एक मैसेज आ रहा होता है, अलाउ फेसबुक टू एक्सेस योर कैमरा, टू अलाउ दिस ऐप टैप ऐप सेटिंग बिलो, गो टू द परमिशंस मेन्यू एंड टर्न ऑन कैमरा। ठीक है, अब इसमें यह है कि आपने नॉट नो नहीं करना बल्कि इसको आप ऐप सेटिंग करें। ठीक है, तो यहाँ पे एक ऑप्शन आपको सबसे यहाँ पे शो हो रही है, वो ये है कि इसको आपने ऐसा करना है कि सबसे पहले आप स्टोरेज को चेक करें। अब स्टोरेज के ऊपर आपको क्लियर कैश नज़र आ रहा है, ये कैश डिपॉजिट नहीं है, ये भी कैश ही है। यहाँ पर आपको क्लियर कैश की जो ऑप्शन शो हो रही है ये असल में एक ही किस्म की अशिया होती है, उसका जो मजमूआ होता है इकट्ठा होकर, यानी कि आपके नेट में किसी पोशीदा या काबिल रसाई जगह पर महफूज हो जाता है, तो तब ये प्रॉब्लम शो हो जाता है। ठीक है, तो तब ये प्रॉब्लम मींस के चूँकि ये हार्डवेयर मीन सॉफ्टवेयर का कंपोनेंट्स भी होता है, तो वैसे तो आपको पता है कि ये कैश मेमोरी जो है, कैश मेमोरी इज़ कॉल्ड CPU मेमोरी, तो इस पे हम एक अलग से जो चैप्टर वो बहस में लेकर आएंगे। तो अभी फ़िलहाल हम यूँ करते हैं कि क्लियर कैश को क्लियर कैश करते हैं। ठीक है, जब आप इस क्लियर कैश को यहाँ से ख़त्म कर देंगे, ये यानी कि जो स्टोरेज हो चुकी है टोटल 23.54 MB, इसको जब आप क्लियर कर देंगे तो ये बाय डिफ़ॉल्ट आपकी स्टोरी में जो प्रॉब्लम क्रिएट हो रही है वो बाय डिफ़ॉल्ट 110% चांसेस हैं कि ये ख़त्म हो जाएगी। ठीक है, तो अब हम इसको यूँ करते हैं, इसको क्लियर कैश करने की कोशिश करते हैं। क्लियर कैश करें, आपने यहाँ पे इसको स्टोरेज को एक दफ़ा ऑफ भी कर लें। ठीक है, ये एक तो नेट का मसला हर दफ़ा, आप इसको वेट में करना भी चाहें लेकिन हम ओके करते हैं। यहाँ पे दोबारा नए सिरे से जाके हम वहीं से ऐड टू स्टोरी ऐप सेटिंग, वहीं पे दोबारा जाते हैं। हम यूँ करते हैं कि एक दफ़ा परमिशन में चेक कर लें, स्टोरेज ऑफ है, स्टोरेज ऑफ है। ठीक है, वापस जाएं, क्लियर कैश यहाँ पे क्लिक कर लें। अच्छा, यहाँ पे अकाउंट एंड सेटिंग, जब आप यहाँ पे क्लिक करके इसको क्लियर करने की कोशिश करेंगे तो आपसे एक मैसेज पूछेगा कि आपने अलाउ अकाउंट्स एंड पासवर्ड विल बी रिमूव्ड, यू विल नीड योर ईमेल एड्रेस और फ़ोन नंबर एंड पासवर्ड टू लॉग इन। ठीक है, ठीक है, हम कहते हैं ठीक है, इसको रिमूव कर दें। हम इसको दोबारा ओके कर लेंगे, जारी बात है। अब हम क्लियर कैश करते हैं। ये असल में एक दो दफ़ा इसलिए आपको ऑप्शंस में लेकर जाता है कि कहीं आप गलती से इसको क्लिक तो नहीं कर रहे, या आया आपने वाकई ये चीज़ें पढ़ ली हैं कि आपने जब इसको दोबारा लॉगिन करना है तो आपको नए सिरे से पासवर्ड रिक्वायर्ड करेगा। तो ये 100% है इंशाल्लाह ताला। जब हम इसको क्लियर कैश कर देंगे तो ऐड टू स्टोरी में बाय डिफ़ॉल्ट आपका प्रॉब्लम नहीं आएगा। ले जी, ठीक है। अब चूँकि उसने हमसे ये बात कही थी कि आपको एम बेनिफिट, ठीक है, एम बेनिफिट का पासवर्ड हम ज़ाहिर बात है यहाँ पे दोबारा एंटर करेंगे। तो चूँकि मैं ये पासवर्ड आपके सामने तो नहीं दूंगा, हम इसको एक दफ़ा छोटी सी ब्रेक ले लेते हैं ताकि इसको मैं ये पासवर्ड वाला सीन ये मैं ख़ुद से निपटा लूँ। जी फ्रेंड्स, आपका पासवर्ड वाला मैटर जो है वो सॉल्व हो गया है। अब हम इसको आगे लेकर चलते हैं और इसमें एक स्टोरी को जो है वो प्रॉपर जो है ना इसमें ऐड करने की कोशिश करते हैं। ठीक है जी, जस्ट 1 मिनट।
میں شادی میں آدھے گھنٹے کا. اچھا جی، یہ آپ سائڈ پہ جائیں. ٹھیک ہے، اب ہم یہاں پہ باقاعدہ ایڈ ٹو سٹوری کرتے ہیں. اب نئے سرے سے اس کو الاؤ کر دیں. ٹھیک ہے، الاؤ. یہاں سے ہم یہ وی ٹیچ بلاگ، اس کو ہم نے تھوڑی دیر پہلے 5-6 منٹ پہلے اس کا باقاعدہ جو ہے نا اشتہار بھی لگایا تھا. یہ سٹوری شو کر رہے ہیں تو اس میں پبلکلی میسج بھی پوچھے گا، فرینڈز اینڈ کنیکشنز بھی، فرینڈز کسٹم. ٹھیک ہے، اس میں آپ جو میں لائک کریے، آپ یہاں پہ کلک کریں تو یہاں پہ آپ آپ چیک بھی کر سکتے ہیں کہ اس کو مطلب کہ یہ جو آپ کی سٹوری ہے وہ کہاں پہ شو ہو. چینج. ٹھیک ہے، یہاں پہ فرینڈس میں یہ میں آپ کو شو کروا رہا ہوں، آپشن ہے باقاعدہ. یہ چینج یو میک یو ول اپلائی ٹو اینی فوٹوز اینڈ ویڈیوز کرنٹلی ان یور اسٹوری ان ایڈیشن ٹو چوز یو ٹو ایڈ فرام ناؤ آن. چینج کرنا ہے تو چینج کر لیں. ٹھیک ہے، یہ آپ کی اپنی مرضی ہے، جیسے مرضی آپ اس کو سلیکٹ کر سکتے ہیں. یہاں پہ نیچے سی آل سٹوری سیٹنگز بھی شو ہو رہا ہے. یہاں پہ آپ جا کر اس کو باقاعدہ چیک کر سکتے ہیں. سٹوری پرائیویسی بھی ہے، شیئرنگ بھی ہے، سٹوری آرکائیو بھی ہے، آرکائیونگ یور سٹوریز، سیو ٹو آرکائیو کرنا ہے یا نہیں کرنا ہے. سٹوریز یو ہیو مائنڈ، آپ کے مائنڈ میں جو ہے. ٹھیک ہے، یہ میں نے آپ کو شو کروا دی. اب ہم اس کو پبلک کرتے ہیں، باقاعدہ پبلک کر کے اس کو چیک کرتے ہیں. یہ پبلک کر رہے ہیں ہم. ٹھیک ہے، یہ میں نے شیئرنگ فوٹو. ٹھیک ہے، یہ باقاعدہ چونکہ اس سے پہلے یہ شیئر نہیں تھا ہو رہا، اب یہ شیئر ہو چکا ہے. ابھی ہم اس کو باقاعدہ ریفریش بھی کر لیتے ہیں. ریفریش کر کے اس کو باقاعدہ چیک کرتے ہیں کیا آیا جو ہمارا سٹوری پرابلم تھا، جو پرابلمس ان ایڈ ٹو سٹوری جو سب سے پہلے ہمارے پاس شو ہو رہا تھا، اس کو ہم نے باقاعدہ سالو کیا. جو میسیج آ رہا تھا کہ کلیئر کیش آپشن کو ہم نے کلیئر کر دیا، اور اب ہم نے اس کو باقاعدہ ایڈ ٹو سٹوری لگا دیا. اب ہم اپنی ایڈ ٹو سٹوری یہاں پہ ریفریش کر کے چیک کر سکتے ہیں کیا آیا وہ ہماری سٹوری جو ہے پراپر جو ہے وہ ویولائز ہو رہی ہے یا پبلش ہو چکی ہے، یا کسی فرینڈس کو یا پبلک کو وہ باقاعدہ. یہ دیکھیں جی، یہ شو ہو رہی ہے ہماری 46 سیکنڈز پہلے، یہ ابھی ہم نے لگائی ہے، یہ باقاعدہ شو ہو رہی ہے. یہ نیچے ایڈٹ سٹوری سیٹنگ بھی ہے. یہاں پہ آپ جا کے دوبارہ اس کو نئے سرے تھے اس کو پھر سیٹ کر سکتے ہیں ایڈٹ میں جا کر کہ اس میں پبلکلی ویولائز ہو یا فرینڈس ٹو فرینڈس ہو. یہ سیٹنگ آپ باقاعدہ اپنے طور پہ کر سکتے ہیں. تو ناظرین، ہمارا چیپٹر انتہائی آسان تھا، بہت ہی ایزی تھا کہ پرابلم ان ایڈ ٹو سٹوری. جب وہاں پہ کوئی پرابلم کریٹ ہو رہی ہوتی ہے آپ کو تو سمپل اس کی سیٹنگ میں جائیں. اب ہم اس کو سیٹنگ میں جا کے وہاں پہ آپ اس کو سمپل جو ہے اس کا ایڈ جو ہے کلیئر کیش ہے وہ اس کو ختم کر دیں. اور یاد رکھیے کہ ہمیشہ اپنا فیس بک اکاؤنٹ لاگ آؤٹ کیا کریں. اللہ حافظ.